TNI TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा में वैक्सीन मुखालिफ ट्रकर्स के ओटावा पहुंचने पर पुलिस ने भी तैयारियां कर ली हैं। वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि एक छोटी सी अक़लियत है जो ओटावा के रास्ते में है, जो नाकाबिले कबूल ख़यालात रखते हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में वैक्सीन मुखालिफ ट्रकर्स के ओटावा पहुंचने पर पुलिस ने भी तैयारियां कर ली हैं। लाजमी वैक्सीनेशन के खिलाफ एहतजाज के लिए ओटावा आने वाले ट्रक सवारों का काफिला पुलिस को तशद्दुद की तैयारी करने और सियासतदानों को मुजाहरे से मुंसलिक बढ़ती हुई बयानबाजी के खिलाफ मुतनब्बे करने पर उकसा रहा है। ओटावा पुलिस के सरबराह पीटर स्लोली ने बुध के रोज पुलिस सर्विसेज बोर्ड के इजलास को बताया कि अफसरान एहतजाजी रहनुमाओं के साथ राब्ते में थे, जिनके बारे में उन्होंने कहा कि वो ताउन कर रहे हैं और उन्होंने अपने मंसूबों को शेयर किया है। लेकिन डिप्टी चीफ स्टीव बेल ने दीगर ग्रुपों के बारे में तशवीश का इजहार किया, जिनके मुतालिक इंटेलिजेंस का मशवरा है कि वो भी एहतजाज का रुख करेंगे। पुलिस इन ग्रुपों के साथ साथ दीगर मुजाहिरीन तक पहुंचने की कोशिश कर रही है ताकि उनके मकासद पर तबादला ख्याल किया जा सके। इजलास में पुलिस ने इंकशाफ किया कि वो तशद्दुद के इम्कानात समेत मुतादिद मंजरनामों की तैयारी कर रहे हैं। पुलिस का कहना है कि वो हफ्ते के रोज 1000 से 2000 के दरमियान मुजाहिरीन की आमद की मंसूबाबंदी कर रहे हैं, लेकिन उनका कहना है कि सूरत हाल संगीन है और वक्त के लिहाज से तब्दील हो रही है। स्लोली ने बोर्ड और काउंसलरों को बताया कि वो मुजाहरों की तैयारी के लिए RCMP और इंटेलिजेंस इदारों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगरचे पुलिस पुरअमन एहतजाज के हक की हिमायत कर रही है, लेकिन अगर सूरत हाल पुरतशद्दुद या धमकी आमेज हो जाए तो अफसरान मुजाहिरीन को मुजाहरे के इलाके से बाहर मुंतकिल करने के लिए तैयार होंगे। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि एक छोटी सी अक़लियत है जो ओटावा के रास्ते में है, जो नाकाबिले कबूल ख़यालात रखते हैं। वजीर आजम ने कहा कि ट्रक सवारों की बड़ी अक्सरियत को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। उन्होंने मजीद कहा कि हम इस काफिले से वाबस्ता कुछ लोगों से जो कुछ सुन रहे हैं वो मुकम्मल तौर पर नाकाबिले कबूल है। कनाडा से अमेरिका शिफ्ट होने की कोशिश में 4 अफराद पर मुश्तमिल भारतीय खानदान सरहद के करीब मौत का शिकार हो गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा से अमेरिका शिफ्ट होने की कोशिश में 4 अफराद पर मुश्तमिल भारतीय खानदान सरहद के करीब मौत का शिकार हो गया। हुक्काम के मुताबिक ये अफराद सख्त सर्दी में जमकर हलाक हुए। भारतीय हाई कमीशन ने मरने वाले 4 अफराद के खानदान की शनाख्त जारी की है। उनमें 39 साल जगदीश पटेल, 37 साल खातून विशाली पटेल, 11 साल लड़की वहंगी पटेल और 3 साल लड़का धर्मिक पटेल शामिल हैं। कनाडा में भारतीय हाई कमीशन के हुक्काम के मुताबिक ये चारों 19 जनवरी को गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में दाखिल होने की कोशिश में हलाक हो गए, क्योंकि ये लोग सरहद पर जारी बर्फबारी और शदीद सर्दी को बर्दाश्त न कर सके। सरहदी हुक्काम का ख्याल है कि यह खानदान सख्त सर्दी के मौसम में 19 जनवरी को पैदल सरहद अबूर करने की कोशिश कर रहा था और इनकी मौत हो गई। RCMP के चीफ सुपरिटेंडेंट रॉब हिल ने कहा कि ये खानदान, जिसमें माँ बाप और उनके 2 बच्चे शामिल हैं, 12 जनवरी 2022 को टोरंटो पहुंचा था। इन लोगों ने मैनीटोबा से गुजरकर पैदल सरहद पार करने की कोशिश की, लेकिन कामयाब न हो सके और मौत का शिकार हो गए। पुलिस ने इस केस में किसी भी किस्म की मदद फराहम करने वाले को फौरी तौर पर हुक्काम से राब्ता करने की हिदायत की है। कनाडा से सैकड़ों लोग गैर कानूनी तौर पर सरहद पार करते हुए अमेरिका मुंतकिल होते हैं। अमेरिकी हुक्काम इन गैर कानूनी तारिकीन वतन को रोकने के लिए सख्त इकदाम कर रहे हैं। पुलिस ने 19 जनवरी को स्टीव सैंड नामी एक शख्स को 2 हिंदुस्तानियों को अमेरिका में स्मगलिंग के सिलसिले में गिरफ्तार किया था। इसी दिन रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस को इन चारों हिंदुस्तानियों की लाशें सरहद पर मिली। बर्फ में फंसी और तशवीशनाक हालत में लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल ले जाया गया। बाद में तहकीकात में उनकी शनाख्त हिंदुस्तानियों के तौर पर हुई। तफ्तीश से मालूम हुआ कि ये खानदान सरहदी इलाके में पहुंचने से पहले कनाडा के मुख्तलिफ हिस्सों में घूमता रहा। कनाडा के ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद 10,10,239 तक जा पहुंची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 29 लाख से तजावुज कर गई। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 29,79,832 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 33,192 हो गयी। मुल्क भर में 26,95,933 से जायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कनाडा के ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है।
صوبے بھر میں کورونا وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 10,10,239 تک جا پہنچی ہے، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 11,160 ہے۔ کینیڈا میں کورونا وائرس کے سبب سب سے زیادہ ہلاکتیں کیوبیک صوبے میں ہوئی ہیں۔ صوبے میں کورونا وائرس کے مجموعی کیسز کی تعداد 8,45,564 ہے، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 13,009 تک پہنچ چکی ہے۔ کینیڈین صوبے البرٹا میں بھی اس مہلک وبا میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ البرٹا صوبہ اس وقت کورونا وائرس کی وجہ سے بحرانی صورتحال کا سامنا کر رہا ہے۔ صوبے میں 4,81,182 افراد کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 3,505 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں کیسز کی تعداد 3,16,873 ہے، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 2,575 ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی عہدیدار نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اگر یوکرین کا مسئلہ سنگین ہوا تو چین کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ اگر یوکرین میں صورتحال سنگین ہوئی تو اس کا اثر چین پر بھی ہوگا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی عہدیدار وکٹوریا نولینڈ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اگر یوکرین کا مسئلہ سنگین ہوا تو چین کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ چین معاملے کو سنگین ہونے سے بچانے کے لیے روس پر اپنا سفارتی اثر و رسوخ استعمال کرنا چاہیے۔ وکٹوریا نولینڈ نے مزید کہا کہ امریکہ کو یقین ہے اگر ماسکو نے یوکرین کے خلاف جارحیت کی تو جرمنی روس کے ساتھ پائپ لائن نہیں کھولے گا۔ امریکہ نے یوکرین اور روس کے تنازع پر سلامتی کونسل کا اجلاس پیر کو طلب کر لیا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے خبردار کیا کہ روس فروری میں یوکرین پر حملہ کر سکتا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں جاری بیان کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے یوکرینی ہم منصب سے گفتگو میں خبردار کیا کہ روس فروری میں یوکرین پر حملہ کر سکتا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے یوکرین کے صدر سے ٹیلی فون پر گفتگو میں کہا کہ اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ روس فروری میں یوکرین کے خلاف کوئی جارحانہ کارروائی کرے۔ امریکہ گزشتہ کئی ماہ سے روس کی یوکرین کے خلاف ممکنہ جارحیت کے بارے میں خبردار کر رہا ہے۔ روس کے حکام نے یوکرین کے خلاف کسی بھی قسم کی جارحانہ کارروائی کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین کے بحران سے متعلق مذاکرات اب بھی ممکن ہیں۔ امریکہ اور اس کے نیٹو اتحادی حالیہ ہفتوں میں ماسکو کی جانب سے یوکرین کے قریب 1,00,000 روسی فوجیوں کی تعیناتی پر بھی تشویش کا اظہار کر چکے ہیں۔ روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات بے نتیجہ ختم ہو گئے۔ فریقین کسی حل پر متفق نہیں ہو سکے۔ پیرس میں ہونے والی بات چیت پر فرانس اور جرمنی کے وفود بھی شریک تھے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات بے نتیجہ ختم ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات بے نتیجہ ختم ہو گئے۔ فریقین کسی حل پر متفق نہ ہو سکے۔ پیرس میں ہونے والی بات چیت میں فرانس اور جرمنی کے وفود بھی شریک تھے۔ یوکرینی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ماسکو اپنی پراکسی سے متعلق کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے، جو کسی صورت منظور نہیں۔ یوکرین اپنے دفاع کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائے گا۔ ماسکو کے ساتھ 2 ہفتے بعد دوبارہ مذاکرات ہوں گے۔ دوسری جانب امریکہ نے آخرکار روس کے مطالبات کا تحریری جواب جمع کروا دیا، مگر ماسکو نے اعتراض کیا ہے کہ اس کے مرکزی خدشات کو دور نہیں کیا گیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا کہ واشنگٹن کے جواب سے مذاکرات جاری رکھنے کی امید پیدا ہوئی ہے۔ ماسکو نے یوکرین کی سرحد کے قریب روستوف نامی علاقے میں بھی جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا۔ وائٹ ہاؤس ترجمان نے اعتراف کیا کہ جنگ کی صورت میں یورپ کو توانائی کے چیلنج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کے لیے واشنگٹن مختلف ممالک اور کمپنی سے بات کر رہا ہے۔ یورپ کی توانائی کی 1/3 ضرورت روس پوری کرتا ہے۔ جرمنی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 لاکھ سے زائد کووڈ کیسز رپورٹ کیے گئے، جو وبا کے شروع ہونے کے بعد سے جرمنی میں کورونا کیسز کی یومیہ بلند ترین شرح ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جرمنی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 لاکھ سے زائد کووڈ کیسز رپورٹ کیے گئے۔ یہ وبا کے شروع ہونے کے بعد سے جرمنی میں کورونا کیسز کی یومیہ بلند ترین شرح ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق جرمنی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 لاکھ سے زائد افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ دنیا بھر میں کورونا سے ہونے والی اموات کی تعداد 56,58,531 سے تجاوز کر گئی۔ 36,73,31,104 افراد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ 29,05,04,954 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے متاثرہ افراد کی تعداد 7,46,95,333 ہو گئی ہے، جبکہ 8,91,595 افراد کورونا وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت میں کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 4,06,22,700 سے زائد ہو گئی، جبکہ 4,92,356
ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ ترکی میں کرونا وائرس سے اموات 86,661 تک جا پہنچی ہیں، جبکہ کیسز 1,12,50,107 ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 66ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,929 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 6,70,997 تک جا پہنچی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔